हुकूमत गैर कानूनी वीपीएन्स के इस्तेमाल को रोकने के लिए इक़दामात कर रही है और अब वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क्स की बंदिश या ब्लॉकिंग के मामले में होशरुबा इंकशाफात सामने आ रहे हैं। ज़राए का कहना है कि गैर रजिस्टर्ड वीपीएन्स की बंदिश मुल्क की सालमियत के लिए वक्त की अहम ज़रूरत है। पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी की जानिब से बेतहाशा गैर कानूनी यूआरएल्स और गैर अखलाकी मवाद फैलाने वाली वेबसाइट्स को तस्दीक के बाद ब्लॉक किया जा रहा है। इन यूआरएल्स और वेबसाइट्स की फोरेंसिक छानबीन के बाद ये इंकशाफ सामने आ रहा है कि दहशतगर्द वीपीएन्स का इस्तेमाल करके अपनी शनाख्त छुपा लेते हैं और इन गैर कानूनी वीपीएन्स के ज़रिए प्रोपेगेंडा और जाली मालूमात की तशहीर कर रहे हैं। इस सिलसिले में मुतादिद अकाउंट्स की शनाख्त की गई है जिनकी जांच पड़ताल का अमल जारी है। गुमराहकुन मवाद का फैलाव गैर रजिस्टर्ड वीपीएन के ज़रिए आसानी से मुमकिन है। दहशतगर्द अपनी शनाख्त छुपा कर दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ करते हैं। गैर मुसद्दका वीपीएन के इस्तेमाल से दहशतगर्द भरपूर फ़ायदा उठा रहे हैं जिसका फौरी तदारुक ज़रूरी है और यही वजह है कि पीटीए ने पाकिस्तान में गैर रजिस्टर्ड वीपीएन्स ब्लॉक करना शुरू कर दिया। और अब एक तरफ वीपीएन्स के जरिए दहशतगर्दी की कार्रवाइयों का खर्चा है तो दूसरी जानिब गैर मयारी वीपीएन्स की वजह से सारिफीन का डेटा लीक होने का खतरा भी बढ़ रहा है। गो के माहिरीन के मुताबिक सारे अनपेड वीपीएन्स गैर मयारी नहीं होते और बहुत से ऐसे भी हैं जो बहुत मयारी सर्विसेज फराम करते हैं, जबकि कुछ वीपीएन्स फ्री सर्विस तो देते हैं मगर हैकर्स मोबाइल और कंप्यूटर डेटा तक रसाई हासिल करके डेटा चुरा लेते हैं। ऐसे वीपीएन्स की सर्विसेज इंतहाई गैर मयारी होती हैं और पैसे की खातिर यूज़र्स का डेटा किसी भी वक्त बेचा जा सकता है। लिहाजा उनसे मोहतात रहना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसके इंतहाई संगीन नताइज बरामद हो सकते हैं, जैसा कि अकाउंट्स का जो है वो हैक हो जाना या फिर पासवर्ड का चोरी हो जाना। एक्सपर्ट्स इस हवाले से कहते हैं कि इन पेड वीपीएन्स का मामला दरअसल ये है कि जितना भी डेटा होता है वो इन वीपीएन कंपनीज़ के सर्वर के ज़रिए राउट हो रहा होता है और जब डेटा इन सर्वर्स के ज़रिए से होता है तो फिर अपनी लोकेशन पर जाता है और वीपीएन सर्विसेज फराम करने वाली इन कंपनीज़ के पास भी जा रहा होता है और इस सूरत हाल में बहुत ही आराम से डेटा लीक या फिर अकाउंट हैक होने का अंदेशा मौजूद होता है। और कोई भी फाइल, पासवर्ड, फाइनेंशियल डाटा या कुछ भी हो, सारिफीन इन वीपीएन्स की मदद से जो एक्सेस करते हैं तो डेटा उनके पास चला जाता है, उनके सर्वर पर मौजूद होता है और लीक हो जाता है। तो फिर हैकर्स तक जो एक्सेस है वो आसान होती है जिससे सारिफ को माली, समाजी और ज़ाती नुकसान भी पहुंच सकता है। अब इस सारे में हुकूमत पाकिस्तान कर रही है या पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी कर रही है, किस कदर जस्टिफाइड है और उसके क्या असरात मुरतब होंगे, इस वक्त आईटी एक्सपर्ट सदफ साहिबा ने भी ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम सदफ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि ये जो गैर रजिस्टर्ड वीपीएन्स की ब्लॉकेज के हवाले से हुकूमत पाकिस्तान ने इक़दामात करने शुरू किए हैं, जो अनपेड वीपीएन्स हैं वो भी ब्लॉक हो रहे हैं, हाउ जस्टिफाइड इज़ दिस? ये कितना ज़रूरी अमर था और क्या ताख़ीर से किया है हमने? जो स्ट्रैटेजी अपनाई जा रही है ब्लॉकिंग इंटरनेट की, जहाँ तक रसाई की बात है, इंटरनेट पर मफाद की रसाई की बात है, ब्लॉकिंग आई डोंट थिंक कि कभी भी पाकिस्तान में भी या कहीं भी काम करती है। वीपीएन्स जो मौजूद हैं वो जिस तादाद में मौजूद हैं, एक तो ये कि इट्स वेरी इम्प्रैक्टिकल। हाँ, आप उन लोगों तक उनकी रसाई ज़रूर रोक देंगे जो पेड वीपीएन्स का इस्तेमाल शायद नहीं कर सकते। एक तो आपकी डिजिटल डिवाइड में इजाफा होता है। वीपीएन का इस्तेमाल इटसेल्फ, जो अनपेड या नॉन रजिस्टर्ड वीपीएन्स है, उनका इस्तेमाल आपको नहीं लगता कि वो लीगली भी करेक्ट नहीं है, मॉरली करेक्ट नहीं है, लीगली करेक्ट नहीं? आप मुझे बताएं, आपके प्राइम मिनिस्टर साहब ट्वीट करते रहे हैं? अगर ये लीगली करेक्ट नहीं है और मॉरली करेक्ट नहीं है तो हमारी पूरी काबीना, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब कॉन्स्टेंटली हमें ट्विटर पर, एक्स पर क्यों नजर आते हैं? हो सकता है पेड वीपीएन इस्तेमाल कर रहा हूं। पेड वीपीएन इस्तेमाल करके रसाई तो एक ऐसे प्लेटफॉर्म की ही हो रही है ना जो पाकिस्तान में लीगली ब्लॉक्ड है। that's a separate issue, आप ठीक कह रही हैं, वो जाहिर है सेपरेट इशू। मैं ये कह रही हूँ कि दो स्टैंडर्ड्स आपकी हुकूमती तबके के लिए और अवाम के लिए नहीं अप्लाई किए जा सकते। अगर आप एक सर्विस की तक रसाई हासिल करें तो आवाम का भी हक है कि वो रसाई हासिल करे। जब तक आप वीपीएन्स बंद करेंगे, फाइन आप बंद कर दें। रजिस्टर्ड वीपीएन्स की जो बात है, ये सारी चीजें डिजिटल डिवाइड वो करने का। और दूसरी बात, सबसे बड़ी बात नहीं, देखिए माय पॉइंट इज, मैं सवाल ये आपसे मैं पूछना ये चाह रहा हूँ कि जो गैर रजिस्टर्ड वीपीएन्स है, क्या उनको बंद करना ये इलीगल है, ये अनजस्टिफाइड है हुकूमत के पार्ट पे, या जस्टिफाइड है, ये ठीक अमर है? देखिए, लीगैलिटी और जस्टिफिकेशन मेरे ख्याल में, जहाँ तक मेरा अपना ख्याल है, ये दोनों बहुत अलग अलग चीज़ें हैं। जहाँ तक लीगैलिटी का ताल्लुक है तो हुकूमत भी बहुत सारी, आपको बहुत पता है, कोर्ट में भी कई केसेस हैं जहाँ पे सर्वेलेंस के हवाले से हुकूमत के ऊपर कई चीज़ें हुई जो वो लीगल पैराए के अंदर आते थे। पीका के अंदर बहुत सारे केसेस आपको ऐसे मिलेंगे जहां अदालतों ने ये बात उठाई कि पीका का इस्तेमाल सहाफ़ियों के, सियासी जो वर्कर्स हैं उनके अब्यूज के लिए हुआ। लीगैलिटी की जहां तक बात है तो वो भी बिल्कुल लीगल था। जहां तक डेटा के लीक होने की या डेटा के चोरी होने की बात है, डोंट मेक राइट ना सदफ साहिबा, मैं तो ये पूछ रहा हूँ कि मैं तो ये कह रही हूं कि दोनों रॉन्ग्स ही हुकूमत की तरफ से आ रहे हैं ना। ठीक, लेकिन ये जो गैर रजिस्टर्ड वीपीएन्स हैं,
کیا دنیا بھر کے اندر غیر رجسٹرڈ وی پی اینز ایز فار ایز ڈیولپڈ کنٹریز آر کنسرنڈ وہاں پہ ہوتے ہیں یا پیڈ وی پی اینز ہی آپ کو لینے پڑتے ہیں؟ بالکل ہوتے ہیں. نہیں، غیر رجسٹرڈ اور پیڈ اور سبسکرپشن یہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں. ضروری نہیں کہ تمام پیڈ وی پی اینز جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہیں یا نہ ہو. وی پی اینز کا جو استعمال ہے دنیا بھر میں وہ پرائیویسی اور سیکیورٹی کے لیے ہوتا ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ کہیں پہ بھی وی پی این استعمال کرنے سے پہلے کوئی اپنے ریگولیٹرز کو رجسٹر کراتا ہو. کم از کم میرے نالج کے مطابق کسی بھی ڈیولپ کنٹری کی، اگر آپ EU وغیرہ کی بات کریں یا آپ US کی بات کریں، ویسٹرن کنٹریز کی اگر بات کریں تو وہاں پہ وی پی اینز کی رجسٹریشن کا اس طرح سے کوئی طریقہ کار یا ان کی لیگالٹی کے اندر ہمیں نظر نہیں آتا. وی پی اینز کے جو ایکسیس ہے یا وی پی اینز کا جو استعمال ہے وہ یوزلی سیفٹی اور سیکیورٹی کے ہی پیرائے میں ڈسکس کیا جاتا ہے. جہاں تک تعلق ہے، ابھی آپ نے بات کی کہ پی ٹی اے نے کچھ چیزیں بلاک کی، بہت سارے انہوں نے URLs تحقیق کے بعد انڈر پی کا جو ان کا وہ ہے وہ بلاک کیے. اس کے بعد اگر کوئی انہیں ایکسیس کرتا ہے تو ظاہر ہے وہ ان کی اپنی وہ ہے کہ وہ کیوں ایکسیس کر رہے ہیں، کس طرح سے ایکسیس کریں. لیکن جیسے کہ میں نے کہا کہ حکومت خود بھی اپنی طرف سے، جو آپ کی ساری حکومتی ادارے ہیں، وہ اپنی طرف سے کوئی بہت اچھا سٹینڈرڈ نہیں سیٹ کر رہی. ایک طرف آپ نے لیگلی ایکس کو بلاک کیا ہوا ہے، لیکن خود حکومتی جو آپ کے سارے وزراء ہیں، آپ کے پرائم منسٹر سمیت، ان کی طرف سے پلیٹ فارم کا استعمال اسی طرح جاری ہے. لیکن عوام کے اوپر آپ یہ پھر بندش لگاتے ہیں کہ ہم نے بلاک کر دیا تو آپ وی پی اینز استعمال کرتے ہو نہیں پلیٹ فارمز پہ جا رہے ہیں. دیکھیں بہت سارے URLs جو ہمارے ہاں بلاکڈ ہیں، جن کو ہم ایکسیس نہیں کر سکتے، ان کو بہت سے لوگ وی پی اینز استعمال کر کے ایکسیس کرتے ہیں. تو ظاہر ہے جو اسٹیٹ کی طرف سے اگر بین کیے گئے ہیں وہ سم سرٹن ریزنز ہیں اس کے پیچھے. اگر اس کو ایکسیس کرنے کے لیے کوئی ٹول استعمال کیا جا رہا ہے تو کیا وہ ایلیگل نہیں ہوگا؟ اور پھر دوسری بات یہ کہ رجسٹرڈ وی پی اینز کے ذریعے وہ استعمال نہیں کیے جا سکیں گے. بٹ رجسٹرڈ وی پی این کے اندر ہو سکتا ہے وہ آپ کے لیے سیف ہو. یہ تو آپ بہتر کامنٹ کر سکتے ہیں. نہیں، میں آپ مجھے بتائیں نا کہ اگر رجسٹرڈ آپ وی پی این جو رجسٹر بھی کر لیں، وی پی این کا استعمال تو سیم ہی ہوتا ہے. میں رجسٹر کر لوں وہ وی پی این، لیکن رسائی تو اسی مواد تک ہوگی جو نان رجسٹرڈ وی پی این کی طرف سے بھی ہوتی ہے. جہاں تک ڈیٹا کی آپ نے بات کی، دیٹس اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. ظاہر ہے اس کا جو حال ہے وہ ڈیجیٹل لٹریسی ہے، وہ میڈیا لٹریسی ہے. عوام کو سکھانا کہ انٹرنیٹ اور انٹرنیٹ کے جو ٹولز ہیں ان پر موجود، ان کا بہتر استعمال، ان کا سیف استعمال کس طرح کیا جا سکتا ہے. obviously there are certain things جس کے اوپر کریک ڈاؤن کرنا ہے، حکومت کی طرف سے اقدامات بڑھانا وہ بھی بہت ضروری ہے. جیسے آپ دہشت گردی کی اور کنیکشنز کی بات کر رہے تھے کہ وہ کس طرح سے کمیونیکیشن ٹولز استعمال کر رہے ہیں. اس میں بھی میرا مسئلہ یہ ہے یا میرا اپنا اوپینین یہ ہے کہ آپ کچھ چیزیں بلاک کر دیں گے تو وہ چیزیں یا جو بھی آپ نے ان رجسٹرڈ وی پی اینز بلاک کر دیے، لیٹس سے دیٹ از ناٹ the only tool for anonymity. انٹرنیٹ کے اوپر انونیمس ہونا کوئی زیادہ بڑی بات نہیں ہے، کوئی زیادہ مسئلے کی بات نہیں ہے. اپنے آئی پی کو ماسک کرنا کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے. اس کے اندر صرف وہ لوگ ہی وی پی اینز پر ڈیپینڈنٹ ہیں جن کی ٹیکنالوجیکل جو نالج ہے یا نو ہاؤ ہے وہ شاید تھوڑی سی کم ہو. اگر آپ ایک ایزی چیز ابھی انفارچونیٹلی جو انٹرنیٹ کے حالات ہیں، جو سپیڈ ہے ہماری انٹرنیٹ کی، بہت ساری دفعہ آپ نے خود بھی شاید نوٹ کیا ہو کہ جب آپ گھر سے باہر نکلیں اور اپنے موبائل ڈیٹا پر کنیکٹ ہونے کی کوشش کریں تو واٹس ایپ کی کالز اور سگنل کی کالز بھی اس وقت تک ممکن نہیں ہو پاتی جب تک آپ وی پی این کا استعمال نہ کریں، بیکاز انٹرنیٹ کی جو سپیڈ ہے وہ بہت زیادہ لو ہے. تو یہ پھر ایک جو پریکٹس ہے، اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک ڈسکریمنیٹری سی ایک اپروچ کریٹ ہو جاتی ہے یا ایک ڈویژن آپ کی بڑھ جاتی ہے ان لوگوں میں جو پڑھے لکھے ہیں، جن کے پاس اتنی ٹیکنالوجیکل نو ہاؤ ہے یا ایکسیس ہے کسی بھی ایسے شخص کے تک یا کسی بھی ایسی نالج تک کہ وہ ان چیزوں کے وی پی این بین ہونے کے باوجود بھی آرام سے اس چیزوں تک رسائی حاصل کریں یا کنیکٹ کر سکیں جن سے وہ کنیکٹ کرنا چاہتا ہوں. لیکن وہ لوگ جن کے پاس یا تعلیم کی کمی ہے یا ان کے پاس ڈیجیٹل لٹریسی کی کمی ہے یا ان کے پاس ریسورسز نہیں ہیں، وہ لوگ وہ ہیں جو پھر اس پیرائے میں آئیں گے کہ ہاں واقعی وی پی این بین ہونے کی وجہ سے وہ کنیکٹ نہیں ہو پاتے. جہاں تک دہشت گردی کی بات ہے، obviously these are not operations جو بغیر سوچے سمجھے یا بغیر ریسورسز کے کیے جاتے ہیں. تو اب مجھے نہیں لگتا کم از کم کہ وی پی این کو بند کر دینا یا اس طرح کی چیزیں کہ آپ نے نیٹ ورک شٹ ڈاؤن کر دیا یا انٹرنیٹ سلو کر دیا، یہ بہت اچھی کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجی ہوتی ہے. آئی ڈونٹ نو، آئی ایم ناٹ اے کاؤنٹر ٹیررزم ایکسپرٹ، تو ظاہر ہے یہ میں قیاس آ رہی کر سکتی ہوں. لیکن جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ جہاں ریسورسز موجود ہیں انٹرنیٹ پہ، اور بھی بہت سارے ٹولز موجود ہیں اپنا آپ کو انونیمس کرنے کے، کنیکٹ ہونے کے لیے، اس میں ایک ایسی چیز کے پیچھے جانا جو آپ کو پتا ہے کہ آپ کی عوام کی اور اسپیشلی بہت سارے آپ کے فری لانسرز ہیں، ان کی جو آپ کی ڈیجیٹل اکانومی ہے اس کی ریلائنس اس کے اوپر ہوتی ہے. آئی ڈونٹ نو اف دیٹس اے اسمارٹ اسٹریٹجی یا بہت زیادہ یہ افیکٹو اسٹریٹجی ہے.